मशहूर व मारूफ बुजुर्ग शख्सियत जनाब हजरत मौलाना मोहम्मद इलियास साहब दामत बरकतुहुम तशरीफ ला चुके हैं। हम हजरत वाला का दिल की गहराइयों के साथ इस्तेमाल करते हैं और आपका शुक्रिया अदा करते हैं। अब आइए हजरात मोहतरम में हमारे प्रोग्राम में दिल्ली से एक हमारे मोहतरम और मुअज़्ज़ज़ आलिम दीन नौजवान आलिम दीन जनाब हजरत मौलाना मुफ्ती मोहम्मद कुर्बान साहब तशरीफ लाए हैं। सबसे पहले हम उनका शुक्रिया अदा करते हैं और उसके बाद उन्हें मदू करते हैं कि आप तशरीफ लाएं और अल्लाह तबारक व तआला ने जो उजली और उम्दा आवाज़ आपको अता की है उसके मुताबिक पूरी बज़्म को मुस्तफीद फरमाए। ज़मीनो आसमां रोशन मकीनो लामका रोशन, ज़ुहूर मुस्तफ़ा से हो गए दोनों जहां रोशन, और गई जिन रास्तों से भी थी सवारी कमली वाले की, उन्हीं रस्तों का अब तक है गुबारे कारवां रोशन। जनाब हजरत मुफ्ती मोहम्मद कुर्बान साहब। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हज़रत मौलाना इलियास साहब दामत बरकातुहू और दीगर अकाबिर उलमा इकराम तशरीफ़ फरमा है। हज़रत मौलाना का बयान भी होना है। इससे पहले मुझे हुक्म हुआ है चंद अशार के लिए। वो जो मसरूफ़ इश्क़ नबी हो गई, वो जो मसरूफ़ इश्क़ नबी हो गई, वो जो मसरूफ़ इश्क़ नबी हो गई, बस वही ज़िंदगी ज़िंदगी हो गई, ज़िंदगी बस वही ज़िंदगी हो गई। था अंधेरों में डूबा हुआ कुल जहां, था अंधेरों में डूबा हुआ कुल जहां, था अंधेरों में डूबा हुआ कुल जहां, मुस्तफ़ा आ गए रोशनी हो गई, मुस्तफ़ा गए रोशनी हो गई। हम मदीने पहुँच तो गए थे मगर, हम मदीने पहुँच तो गए थे मगर, हम मदीना पहुँच तो गए थे मगर, दिल भरा ही नहीं वापसी हो गई, दिल भरा ही नहीं वापसी हो गई। आए जब वो हलीमा के घर देखिए, देखिए आए जब वो हलीमा के घर, आए जब वो हलीमा के घर, देखिए दूर सारी ही बेबरकती हो गई, दूर सारी ही बेबरकती
بھر گئی ساری کھیتی ہری اور بھری ہو گئی ساری کھیتی ہری اور بھری ہو گئی مصطفیٰ گئے روشنی ہو گئی زندگی بس وہی زندگی ہو گئی پھر تو بخشش میں شک اور شبہ ہی نہیں پھر تو بخشش میں شک اور شبہ ہی نہیں ان کے در پر اگر حاضری ہو گئی ان کے در پر اگر حاضری ہو گئی وہ جو مصروف عشق نبی ہو گئی زندگی بس وہی زندگی ہو گئی مجھ کو جس شب زیارت ہوئی آپ کی مجھ کو جس شب زیارت ہوئی آپ کی میری وہ شب قدر سی ہو گئی شب وہ میری شب قدر سی ہو گئی جس میں ان کے طریقوں کو اپنا لیا جس میں ان کے طریقوں کو اپنا لیا جس نے ان کے طریقوں کو اپنا لیا اس کی ہر ادا قیمتی ہو گئی اس کی ہر ادا قیمتی ہو گئی عافیت بس نبی کے طریقوں میں ہے عافیت بس نبی کے طریقوں میں ہے عافیت بس نبی کے طریقوں میں ہے ان کو چھوڑا تو حالت بری ہو گئی ان کو چھوڑا تو حالت بری ہو گئی تھا اندھیروں میں ڈوبا ہوا کل جہاں مصطفیٰ گئے روشنی ہو گئی وہ جو مصروف عشق نبی ہو گئی زندگی بس وہی زندگی ہو گئی کتنی رس گھولتی ہوئی آواز ہے کتنی رس گھولتی ہوئی آواز ہے دل کو جو اپنا بنا لے وہی ہنسی انداز ہے ماشاءاللہ عمدہ انداز کے ساتھ مفتی محمد قربان صاحب نعت رسول اللہ گنگنا کر دلوں میں ایک شفا بخش انجیکشن لگانے کا کام کر رہے تھے اب آئیے میں بلا کسی تاخیر کے اپنے پروگرام کے انتہائی محترم اور معزز مہمان اور علاقے کی جانی مانی معروف بزرگ شخصیت جناب حضرت مولانا محمد الیاس صاحب دامت برکاتہم کو مدعو کرتا ہوں کہ آپ تشریف لائیں اور اپنے خطاب سے ہم کو مستفید فرمائیں کچھ باتیں ایسی بتلاؤ کچھ ایسے نصیحت کر جاؤ کچھ باتیں ایسی بتلاؤ کچھ ایسے نصیحت کر جاؤ دل سویا ہوا جاگ اٹھے آنکھیں بھی پرنم کر جاؤ جناب حضرت مولانا محمد الیاس صاحب دامت برکاتہم محتمم مدرسہ فلاح دارین کیرانا